दुनिया के 10 अमीर तरीन अफराद में शामिल एशिया के सबसे अमीर शख्स और भारतीय बिजनेस टाइकून मुकेश अंबानी इतने अमीर कैसे हुए। इस बात को जानने से पहले आपको मुकेश अंबानी का तारुफ करवाते चलते हैं। नाजरीन, मुकेश अंबानी अप्रैल 1957 को यमन के दारुल हुकूमत अदन में धीरू भाई अंबानी और कोकेला बैन अंबानी के घर पैदा हुए। मुकेश अंबानी भारत की मशहूर और मारूफ कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री के मालिक हैं, जिसकी बुनियाद इनके वालिद ने 1958 में रखी। ये सिर्फ एक कंपनी नहीं बल्कि बहुत सारी कंपनियों का मजमुआ है, जिसमें सैकड़ों की तादाद में कंपनियां हैं जो रिफाइनिंग और रिटेल से लेकर मालियाती खिदमत और टेलीकॉम तक जरूरियात जिंदगी के तमाम शोबों में काम करती है। फोर्ब्स के मुताबिक 66 साल मुकेश अंबानी इस वक्त दुनिया के 10वें अमीर तरीन शख्स हैं, जिनकी मजमूई मालियत $116 बिलियन से भी ज्यादा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुकेश ने आखिर इतना पैसा कैसे कमाया। दरअसल मुकेश अंबानी की अमीरी का ये सफर 19 अप्रैल 1957 को शुरू हो गया था, क्योंकि उनके वालिद धीरू भाई अंबानी रिलायंस ग्रुप की बुनियाद रख चुके थे और यूं खानदान का बड़ा बेटा होने के नाते मुकेश को वालिद की तरफ से विरासत में मिले मुख्तलिफ कारोबार और दौलत को आगे बढ़ाने का सिलसिला शुरू किया। सही मायनों में अगर ये कहा जाए कि खुशकिस्मती की कसरत से घिरे हुए रिलायंस इंडस्ट्रीज के मैनेजिंग डायरेक्टर मुकेश अंबानी आज ख्वाबों की एक जिंदगी गुजार रहे हैं तो ये गलत ना होगा। लेकिन अगर इनके इब्तदाई सालों पर नजर डालें तो मुकेश अंबानी को अपने वालिद धीरू भाई अंबानी से तहरीक मिली। धीरू भाई अंबानी ने मसाला जात की तिजारत करके अपने कारोबारी सफर का आगाज किया। फिर उन्होंने टेक्सटाइल इंडस्ट्री लगाने के लिए रिलायंस की बुनियाद रखी। रिलायंस बोर्ड में अपने भाई अनिल अंबानी के साथ शामिल होने से पहले मुकेश अंबानी की उम्र तकरीबन 20 साल थी। उन्होंने केमिकल इंजीनियरिंग की तालीम हासिल की थी। मुकेश ने अपना अलग मौकफ बनाया और बड़े पैमाने पर प्रोडक्ट चलाकर इज्जत कमाई। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने 90 की दहाई में कंपनी को पेट्रोकेमिकल्स पर रिफाइनिंग की तरफ मोड़ने में एक बड़ा हिस्सा डाला। इस कामयाबी के बाद 2000 की दहाई में रिटेल और टेलीकॉम का काम शुरू कर दिया। इन शोबों ने मुकेश की जाती दौलत में तेजी से इजाफा करना शुरू कर दिया, क्योंकि इनकी क़यादत में रिलायंस इंडस्ट्री ने आहिस्ता आहिस्ता लेकिन मुसलसल नई बुलंदियां हासिल की, जिसके नतीजे में 2007 तक यह पहली हिंदुस्तानी कंपनी बन गई जिसने हिंदुस्तानी तारीख में $100 बिलियन का हिस्सा अबूर किया। अमली तौर पर दोनों भाइयों ने धीरू भाई अंबानी से एक ही किस्म की वर्कशॉप, तरबियत और महारत हासिल की थी और जामनगर में दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनिंग कॉम्प्लेक्स कायम किया। लेकिन जब 2002 में धीरू भाई वफात पा गए तो यह खानदान के लिए एक बहुत मुश्किल तरीन वक्त था, क्योंकि उन्होंने वफात से पहले कोई वसीयत नहीं छोड़ी थी, जिसके बाहिस विरासत की तकसीम पर मुकेश और अनिल का 10 साल से ज्यादा झगड़ा चलता रहा। आखिरकार इनकी वालदा कोकेला बैन को तनाज़ा तय करने और खानदानी कारोबार को भाइयों के दरमियान बराबर तकसीम करने के लिए एक कदम बढ़ाना पड़ा। झगड़े की वजह यह थी कि अनिल टेलीकॉम कंपनी का मालिक बनना चाहता था, हालांकि यह मुकेश की इजाद थी। काफी तगो-दो के बाद मुकेश ने हार मानते हुए टेलीकॉम कंपनी को अपने भाई अनिल को सौंप दिया, जो कि उस वक्त 25,000 करोड़ से भी ज्यादा की मालियत थी। यूं अनिल ने भारत में बिजली, मालियाती खिदमत और टेलीकॉम पर हुकूमत शुरू की, जबकि मुकेश ने तेल, गैस और पेट्रोकेमिकल और रिफाइनिंग पर अपना कंट्रोल बरकरार रखा। असासों और कंपनियों में तकसीम के बाद मुकेश अंबानी के मातहत चलने वाली कंपनियों को रिलायंस इंडस्ट्रीज कहा जाने लगा और अनिल अंबानी के मातहत कंपनियों को रिलायंस अनिल धीरू भाई अंबानी ग्रुप या रिलायंस ग्रुप कहा जाने लगा। असासों की ये तकसीम एक शिक के तहत हुई थी, इसलिए दोनों भाइयों को 10 साल तक एक दूसरे को कारोबार में जाने से रोक दिया गया था। इस अलैदगी के फौरन बाद अनिल अंबानी क्लाउड लाइन पर थे, क्योंकि उन्होंने टेलीकॉम बिजनेस की शक्ल में अपनी प्लेट में सोने के पहाड़ रखे थे। इस दौरान मुकेश RIL पर तवज्जो मरकूज करने में मसरूफ थे। 2008 तक अनिल दुनिया के 6ठे अमीर तरीन शख्स बन चुके थे और इनकी मजमूई दौलत $42 बिलियन अमरीकी थी। नाजरीन, इसके बाद कहानी में एक नया ट्विस्ट आता है और वो तब आता है जब अनिल अंबानी सरमायाकारी के कुछ गलत फैसले कर बैठते हैं। यूं कर्जों की भारी रकम
غیر مستقل مزاجی اور خود شعوری کی کمی انیل امبانی کے المناک انجام کی وجہ بن جاتی ہے، جس کے نتیجے میں انیل کو 2019 میں سپریم کورٹ آف انڈیا کی جانب سے حکم ملا کہ یا تو وہ جیل چلا جائے یا سود کے ساتھ ساری رقم واپس کرے، اور یہ قرض $80 ملین تک تھا۔ اور اس مشکل گھڑی میں مکیش امبانی نے اپنے بھائی کو بچانے کے لیے ایک قدم بڑھایا اور اپنے بھائی کو جیل کی سزا سے بچانے کے لیے پوری رقم ادا کر دی۔ 2020 میں انیل نے صفر کو اپنی مجموعی مالیت قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ ان کے پاس قرض ادا کرنے کے لیے کوئی قابل ذکر اثاثہ نہیں ہے۔ اس وقت ان کے بھائی نے نہ صرف قرض ادا کر کے ان کو جیل سے بچایا بلکہ ریلائنس کمیونیکیشنز کے زیادہ تر اثاثے بھی خرید لیے۔ اس طرح مکیش امبانی ہر گزرتے دن کے ساتھ آگے بڑھتے چلے گئے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ آج $116 بلین کے ساتھ دنیا کے 10ویں امیر ترین شخص ہیں۔ یہاں آپ کو ایک حیران کن بات بتاتے ہیں کہ مکیش، انیتا اور تینوں بچوں کے ریلائنس لمیٹڈ میں 12% شیئرز ہیں، لیکن خاندان کی وہ رکن جس کے پاس سب سے زیادہ شیئرز ہیں وہ ان پانچوں میں ایک بھی نہیں ہے، کیونکہ دا انڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق سب سے زیادہ شیئرز کی مالکن کوکیلا بہن ہے، یعنی مکیش اور انیل کی والدہ، جن کے پاس 24% شیئرز ہیں، یعنی ان پانچوں کے انفرادی شیئر سے دگنا۔ اب واپس آتے ہیں انیل امبانی پر، جن کے اثاثے زیرو ہو چکے ہیں۔ انیل امبانی 2008 میں اپنے بھائی مکیش سے کہیں زیادہ امیر تھے، اس لیے یہ 2008 میں دنیا کے 6 امیر ترین شخص تھے، جبکہ مکیش امبانی کا نام دنیا کے امیر لوگوں کی فہرست میں دور دور تک نہ تھا۔ لیکن اس وقت انیل امبانی کے اثاثے صفر ہو چکے ہیں، کیونکہ انیل امبانی نے جو معاہدے کیے ان میں ان کو مسلسل نقصان ہوتا رہا، حتیٰ کہ ایک موقع پر مکیش کو اپنے بھائی کو بچانے کے لیے سویڈن کی ایک کمپنی اریکسن کو $8 کروڑ بھی ادا کرنے پڑے، جیسا کہ ہم آپ کو اوپر بھی بتا چکے ہیں۔ یوں انیل کے حصے میں جو 6 کمپنیاں آئیں وہ سب کی سب گھاٹے میں جانے لگیں۔ انیل نے جو قرض لیے تھے ان پر بھی مقدمے قائم ہو چکے تھے، حتیٰ کہ وہ دن بھی آیا جب انہوں نے چند دن پہلے لندن کی ایک عدالت میں کہا کہ میرے کل اثاثوں کی مالیت صفر ہے، اور آج ایک بھائی کھرب پتی تو دوسرا مالی اعتبار سے صفر ہو چکا ہے۔ اب اگر مکیش امبانی کی فیملی کی بات کی جائے تو ان کی بیوی انیتا امبانی ایک پروفیشنل رقاصہ تھیں اور یہ فلاحی ادارے ریلائنس فاؤنڈیشن کی چیئرپرسن بھی ہیں۔ ان کی شادی 1985 میں مکیش امبانی کے ساتھ ہوئی۔ شادی کے 6 سال بعد اس جوڑے کے گھر جڑواں بچے پیدا ہوئے۔ ان کا نام آکاش اور ایشا امبانی ہے۔ 8 سال بعد ان کا سب سے چھوٹا بیٹا اننت پیدا ہوا۔ انہوں نے امریکہ کی بہترین یونیورسٹیوں میں تعلیم حاصل کی۔ یہ اپنے والد کے کاروبار کی مختلف شاخیں چلا رہے ہیں۔ دونوں بھائی ریلائنس انڈسٹریز لمیٹڈ کے بہترین عہدوں پر فائز ہیں۔ براؤن یونیورسٹی سے اکنامکس میں گریجویشن کرنے والے آکاش امبانی ریلائنس جیو انفو کام میں چیف آف اسٹریٹجیز ہیں۔ ایشا امبانی نفسیات میں گریجویٹ ہیں جو ریلائنس انفو کام اور ریلائنس ریٹیل میں ڈائریکٹر ہیں۔ سب سے چھوٹے بھائی اننت امبانی، جن کی کچھ عرصہ پہلے شادی کی تقریب جام نگر میں منعقد ہوئی، انہوں نے بھی براؤن یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کی اور ریلائنس انرجی میں ڈائریکٹر کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ اننت امبانی کی والدہ نے 2017 میں ٹائمز آف انڈیا کو بتایا تھا کہ بڑے ہوتے ہوئے اننت دمے کے مرض میں مبتلا ہوئے اور اسٹیرائڈز کی وجہ سے اننت کا وزن کافی زیادہ بڑھ گیا۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔